अस्सलाम वालेकुम अजीज साथियों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे और अपने इर्द गिर्द आसानियाँ तकसीम करने में मसरूफ़ अमल होंगे। साथियों, आज हम बात करेंगे मुआहदे पर, एग्रीमेंट पर, यानी कि दो फरीक़ैन के दरमियान मुआहदा तश्कील पाता है। और ये आम है हमारे माशरे में, पूरी दुनिया में, कि जहाँ भी एक फ़र्द दूसरे फ़र्द से कोई मामला करता है तो एक मुआहदा ज़रूर तय पाया जाता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे अगर हमें बच्चे को स्कूल में एडमिशन करवाना हो या कॉलेज में एडमिशन करवाना हो या किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करना हो या एक शख्स को मकान किराए पर देना हो या किराए पर लेना हो, किसी भी सूरत हाल में, यहाँ तक कि आप बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं तो वहाँ भी एक एग्रीमेंट पे साइन किया जाता है। गोया हर सूरत में दो फरीक़ैन के दरमियान एग्रीमेंट तय पाता है। और एग्रीमेंट या मुआहदे की शराइत में से ये लाजमी है कि हर दो फरीक उस मुआहदे की पाबंदी करेंगे। अगर कोई एक फर्द या एक पार्टी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करती है तो यकीनन दूसरा फरीक हक बजानिब है कि वो उस मुआहदे को मनसूख कर दे, ख़त्म कर दे। बिल्कुल ऐसे ही बहैसियत मुसलमान हम और आप भी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन में शामिल हुए, यानी कि मुसलमान हुए, हमने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और हम दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। तो दायरा इस्लाम में जब दाखिल हुए तो यकीनन एक अलग निज़ाम में से, और अल्लाह ताला ने जिस निज़ाम की तरफ बुलाया या अल्लाह के रसूल और तमाम अंबिया किराम जिस निज़ाम की तरफ दावत देते रहे, उस निज़ाम में जब कोई शख्स, कोई फर्द दाखिल होगा तो फिर कोई एग्रीमेंट ज़रूर तय हुआ होगा। लेकिन अलमिया ये है कि हमें और अक्सरियत हम में से उस एग्रीमेंट के बारे में जानते तक नहीं, और क्या हमारी शराइत हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में शामिल होने की, हमें इससे कोई खबर नहीं और ना ही इसकी कोई फिक्र हम महसूस करते हैं। तो आज हम दरअसल इस उन्वान पर, इस अहम तरीन मुआहदे पर गुफ्तगू करेंगे। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह अलीम व हकीम का इरशाद है सूरह तौबा आयत नंबर 111 में कि इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह, कि बेशक अल्लाह ने खरीद लिया ईमान वालों से उनकी जान और उनका माल जन्नत के बदले। और ये मुआहदा कोई नया मुआहदा नहीं है, बल्कि ये मुआहदा इसी आयत में फरमाया कि तौरात और इंजील में भी मज़कूर है। यानी कि जब से अंबिया इकराम की बअसत का सिलसिला शुरू हुआ और जब जब जिस जिस जमाने में जो शख्स भी इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बनता है तो वो इसी एग्रीमेंट को देखता है और इसी के मुताबिक इसमें शामिल होता है। तो कहा कि ये तौरात और इंजील में भी ये मज़कूर है और अहद का पूरा करना अल्लाह ने अपने जिम्मा करम पर लिया हुआ है। यानी कि तुम्हारा तरफ से ये अहद है, तुम्हारी तरफ से, कि तुम अपनी जान और माल पेश करोगे, और अल्लाह की जानिब से ये है कि हम तुम्हें इसके बदले में जन्नत दें। अल्लाह ने फरमाया कि ये जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने तरफ ले ली और अब तुम्हें अपनी तरफ से, अपनी साइड से एग्रीमेंट को पूरा करना है। और फिर इसके बाद फरमाया कि जिन्होंने ये सौदा किया है वो इस सौदे पर खुशियां मनाएं। तो जनाब ये है वो एग्रीमेंट। अब ये एग्रीमेंट तो बहुत मुश्किल है। मैं आपको एक कहावत सी सुनाता हूं ताकि जब मिसाल हमारे सामने आएगी तो हमें एक चीज को जानना और समझना बहुत आसान होगा। आप फर्ज करें कि एक शख्स जो गैर मुस्लिम है और आप उसको इस्लाम की दावत देने के लिए जाते हैं, लेकिन ये बैकग्राउंड जानना जरूरी है कि वो शख्स जो गैर मुस्लिम है वो बहुत बड़ी किसी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ही की पोस्ट पर जॉब करते हैं, बहुत अच्छी हैंडसम उनका पैकेज है, उनकी रिहाइश बहुत आला जगह पर है, दुनिया की तमाम फैसिलिटीज उन्हें हासिल हैं, ये सब कुछ उस शख्स के पास मौजूद है। और आप उस गैर मुस्लिम के पास जाते हैं और उसे कहते हैं कि तुम इस्लाम में दाखिल हो जाओ, तुम कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाओ। तो वो आपसे पहला सवाल पूछेगा कि मैं क्यों मुसलमान हो जाऊं? तो आप कहेंगे कि तुम मुसलमान इसलिए हो जाओ कि तुम अच्छे काम करने लगो। तो वो कहता है कि मैं तो अच्छे काम करता हूं। आप उससे कहते हैं कि तुम इस्लाम में दाखिल हो जाओगे तो तुम्हें जन्नत मिलेगी। तो वो पूछता है कि अच्छा ये जन्नत क्या है? तो फिर आप जन्नत का जो नक्शा हमारे सामने हदीस और कुरान की रोशनी में वो बयान करते हैं, तो वो ऐसी जगह के बारे में सुन के वाकई शशदा रह जाता है और कहता है कि वाकई तो बहुत कमाल की जगह है।
اچھا وہ آپ کی باتوں پر یقین کرتا ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں سچ کے، تو جنت کا نقشہ اس کے سامنے آیا تو اس نے پوچھا کہ ٹھیک ہے جنت مجھے مل جائے گی۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال، آپ کہتے ہیں کہ نہیں، آپ کو ہمیشہ کے لیے وہ جنت الاٹ کر دی جائے گی، وہ تمام نعمتیں آپ کی دسترس میں ہوں گی۔ تو وہ بڑی حیرت کا اظہار کرتا ہے اور پھر وہ یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، مجھے اگر میں شامل ہو جاتا ہوں تو مجھے کیا کرنے کی ضرورت ہوگی، میں کیا کام کروں گا؟ تو آپ اس سے کہتے ہیں کہ تمہیں نماز پڑھنی ہے 5 وقت، سال میں 1 مہینے کے روزے اس طریقے سے رکھے جاتے ہیں وہ رکھنے ہوں گے، تمہیں سال میں 1 مرتبہ حج کرنا ہوگا اگر تمہارے پاس استطاعت ہے تو، زکوٰۃ دینے کا آپ اس کو سمجھائیں گے۔ اسی طریقے سے تمام جو عبادات عام مسلمان معاشرے میں مسلمان کرتے ہیں وہ تمام آپ اس کے گوش گزار کر دیں گے۔ وہ یہ ساری چیزیں نماز روزہ حج زکوٰۃ کے بارے میں سننے کے بعد پھر آپ سے سوال کرے گا کہ اور کیا کرنا ہے۔ پھر آپ پریشان ہوں گے، پھر آپ کہیں گے کہ نوافل پڑھنے ہیں۔ پھر وہ سوال کرتا ہے کہ اور کیا کرنا ہے۔ پھر آپ جاتے ہیں اور بازار سے ایک تسبیح خریدتے ہیں اور اسے تسبیح دیتے ہیں کہ پھر یہ فارغ وقت میں تسبیح بھی پڑھتے رہا۔ پھر اس نے پوچھا کہ اور کیا کرنا ہے۔ اب آپ حیران اور پریشان ہو گئے۔ اب آپ اس شخص کو لے کر کہاں جائیں اور اس سوال کا جواب دیں؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ کیا اتنا ہی کام کرنا ہے جو آپ نے مجھے بتایا، اور اتنے کام کرنے کے نتیجے میں مجھے وہ جگہ مل جائے گی جو آپ بتا رہے ہیں، جو ہمیشہ کے لیے ہوگی، جس میں ساری نعمتیں ہوں گی، ساری فیسلٹیز، ساری شادابیاں ہوں گی اور ہمیشہ کے لیے ہوگی، وہ جگہ مل جائے گی مجھے؟ آپ کہتے ہیں بالکل وہ جگہ مل جائے گی۔ تو وہ ایک تھپڑ آپ کے چہرے پہ رسید کرے، وہ کہے گا کہ یا تو تم پاگل ہو یا میں پاگل ہوں۔ یہ ذہن میں رکھیے کہ وہ غیر مسلم ہے اور اپنی عقل کے مطابق سفر کر رہا ہے اور سوچ رہا ہے اور پوچھ رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ بھائی میں جس آرگنائزیشن میں کام کر رہا ہوں مجھے جو اتنی فیسلٹیز ملی ہیں یہ تمام اس وقت تک ہیں جب تک میرا جاب رہے گا۔ اس جاب کو حاصل کرنے کے لیے، ان فیسلٹیز کو حاصل کرنے کے لیے میرے اندر بہت ساری ایسی عادتیں تھیں جو اس آرگنائزیشن کو پسند نہیں تھیں، لیکن وہ مجھے ترک کرنی پڑی۔ کم از کم ان ڈیوٹی آورز میں وہ آسائشیں یا وہ عادتیں مجھے چھوڑنی پڑتی ہیں۔ میں اپنے اوپر جبر کرتا ہوں، میں مشقت کرتا ہوں، میں رات میں بھی محنت کرتا ہوں۔ اور تم نے جتنے کام مجھے بتائے، یعنی کہ نماز روزہ حج زکوٰۃ کے نتیجے میں جو رزلٹ تم بتا رہے ہو، کہ لیکن ان کاموں میں تو کوئی محنت نہیں ہے اور نتیجہ اتنا زیادہ بڑا کہ میں حیرت میں مبتلا ہوں کہ یہ کیسے ممکن ہے۔ جبکہ ایک عام شخص جب کسی گھر پہ وائٹ واش کرتا ہے تو اس کی جو بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے، اگر اسی شخص کو کوئی آپ 30 منزلہ عمارت پر باہر سے کلر کرنے کے لیے کہیں گے تو اس کی مزدوری کئی گنا زیادہ ہو جائے گی، کیونکہ اس میں جان کا خطرہ ہے، کیونکہ اس میں جان جانے کا خطرہ ہے، اس لیے اس کی مزدوری بڑھ جاتی ہے، نتیجہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو وہ یہ آرگومنٹس آپ کے سامنے رکھتا ہے۔ تو اب ایک عام شخص اس معاشرے کا رہنے والا جو مسلمان ہونے کی اسے دعوت دے رہا تھا، اب وہ لے کر کسی اہل علم کے پاس جاتا ہے۔ جب وہ اہل علم صاحب کے پاس تشریف لے گئے تو پھر وہاں ان سے سوالات انہوں نے کیے، لیکن کیا سوالات کیے یہ انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی نشست میں بتائیں گے اور اس بات کو زیادہ اچھے انداز میں سمجھیں گے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔